सब कुछ होता है लेकिन इंसान को समझ नहीं आ रही होती मैं परेशान क्यों। डॉक्टर अजहर हुसैन साहब ने अपनी इकलौती बेटी डॉक्टर अलीजा को गोली मारकर खुदकशी कर ली। जो रूह आसमान से आई है उसकी ग़ज़ाइयत भी आसमान से उतरी। अल्लाह। अला बिज़िक्रिल्लाहि व तत्मइनुल क़ुलूब। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम हाफिज अबू बकर भुट्टा और आप देख रहे हैं अल इस्लाह यूट्यूब चैनल। तस्वीर की इस जानब मौजूद हैं मुफ्ती नदीम तबस्सुम साहब। मुझे गुज़श्ता रोज़ मोबाइल में एक मैसेज रिसीव हुआ। सबसे पहले वो मैसेज आपको सुनाई देता हूँ। नश्तर हस्पताल मुल्तान के नामवर माहिर नफ्सियात डॉक्टर अजहर हुसैन साहब ने अपनी इकलौती बेटी डॉक्टर अलीजा को गोली मारकर खुदकशी कर ली। बाप माहिर नफ्सियात, बेटी माहिर नफ्सियात। अब सवाल ये पैदा होता है कि हाफिज साहब, अगर कोई बंदा डिप्रेशन का शिकार हो तो वो जिंदगी से मायूस होता है, कारोबारी घरेलू उलझनों का शिकार हो तो उसे कहा जाता है कि किसी अच्छे से माहिर नफ्सियात को दिखाओ। अब जब इतना बड़ा माहिर नफ्सियात अपनी जान से प्यारी बेटी को अपने हाथों से कत्ल कर दे और खुद को गोली मार दे, इसका मतलब है परेशानी और हर तकलीफ में इंसान अपने रब से राब्ता करे, जो किसी को मायूस नहीं करता, जो गफूरुर रहीम है, सिवाय खुदा के कोई मुश्किलात और परेशानी दूर करने वाला नहीं है। हाफ़िज़ साहब, आपसे गुजारिश है कि मुफ्ती नदीम तबस्सुम साहब की मौजूदगी में इस वाक़े पे एक व्लॉग बनाएं, एक वीडियो रिकॉर्ड करें। तो हमारे साथ मुफ्ती नदीम तबस्सुम साहब मौजूद हैं, तो इंशाअल्लाह हम इस वाक़े पे इनसे गुफ्तगू करेंगे। इससे पहले एक अंग्रेज़ राइटर है, उसका नाम मेरे ज़हन में नहीं है, उसने एक किताब लिखी थी, परेशान होना छोड़िए जीना शुरू कीजिए। तो उसका ये चैलेंज था पूरी दुनिया को कि ये किताब कोई बंदा भी पढ़ेगा, जो बंदा इसका मुतालिया करेगा, कंप्लीट करेगा, तो वो परेशान होना छोड़ देगा और हकीकत में वो जीना शुरू करेगा। मतलब हम उससे दूर हो जाएंगे और खुशहाली उसका मुकद्दर बनेगी। ये उसका चैलेंज था कि जो बंदा मेरी किताब का मुतालिया करेगा वो बंदा जिंदगी में कभी परेशान नहीं होगा। लेकिन उसने एक वक्त ये आया था कि उस मुसन्नफ ने खुदकशी की थी। ठीक है, तो उसके बाद सऊदी अरब के एक प्रोफेसर हैं मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल अरेफी, उन्होंने किताब लिखी थी जिंदगी से लुत्फ उठाइए। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज तक वो किताब जो है वो बहुत ज़बरदस्त है। इन दोनों बुक्स में फ़र्क बस इतना था कि इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से वाक़यात लिए गए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से चीज़ें उठाई गई थी, ठीक है, उन्हें डिस्कस किया गया था। और वो किताब जो है वो इस चीज़ से खाली थी। तो मुफ्ती साहब इस्लाम की रूह से क्या पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं, क्या चीज़ होनी चाहिए? अब अगर हम परेशान हो तो माहिर नफ्सियात के पास भी ना जाएं तो कहाँ जाएं? ठीक है, क्योंकि हमारे माशरा जो है वो ये है कि माहिर नफ्सियात जो डॉक्टर हैं उनके पास जाया जाए, अपने मसाइल परेशानी उनसे डिस्कस की जाए, ठीक है, तो उनसे हल लिया जाए तो आप डिप्रेशन से निकल सकते हैं, मायूस वाली ज़िंदगी से निकल सकते हैं, मायूसी से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। अब अगर माहिर नफ्सियात भी हमारे माशरे में खुदकशी कर ले तो फिर हम किसके पास जाएं? हम किसके पास जाएं? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मालिक कायनात ने कुरान मजीद के अंदर इन तमाम बातों का सिर्फ दो लफ्ज़ों में हल बता दिया है। वो हल ये अला बिज़िक्रिल्लाहि व तत्मइनुल क़ुलूब। अगर मैं बात यहीं पे ख़त्म कर दूं तो मैं ये समझता हूँ कि मैंने वो हक अदा कर दिया जो आपका मसला था या आपके भाई का मसला था। लेकिन क्योंकि लोगों की इस्लाह करनी है, मैं चाहता हूँ कि थोड़ा वज़ाहत के साथ आगे निकलें। अब सबसे पहले देखें कि जिस्म बना है मिट्टी से, इसको जिंदा रहने के लिए मिट्टी से उगने वाली जो चीजें हैं उसकी जरूरत है। अगर वो इसको मुहैया नहीं करेंगे तो ये सलामत नहीं रह सकेगा, ये जिंदा नहीं रह सकेगा। यानी कि इसको अपनी असल के साथ जब तक जोड़ी रखेंगे तब तक हमारा जिस्म कामयाब है। जब असल से हटा देंगे तब ये इसके अंदर साइड इफेक्ट और ये खत्म होना शुरू हो जाएगा।
رب العالمین کا ایک وعدہ ہے کہ جو بھی بیماری ہے میں نے اس کی شفا اتاری ہے. جی کوئی ایسی بیماری نہیں جس کی شفا موجود نہ ہو. اب جو نفسیات کا معاملہ ہے، جو ڈپریشن کا معاملہ ہے، وہ روح کے ساتھ ہے. روح کا ساتھ، بالکل ایسا ہی. وہ جسم کے ساتھ نہیں ہے، وہ روح کے ساتھ ہے. اسی طرح جو روح آسمان سے اتری ہے، جو روح آسمان سے آئی ہے، اس کی غذائیت بھی آسمان سے اتری ہے. اللہ الا بذکر اللہ وتطمئن القلوب. اب جب یہ روح اس کو ذکر سے دور کر دیا جاتا ہے، آپ دیکھیں گے کہ معاشرے کے اندر سب سے پریشان وہ ہوتا ہے، سب سے زیادہ پریشان وہ ہوتا ہے جس کے پاس سب سے زیادہ دولت ہوتی ہے. سب سے زیادہ پریشان وہ ہوتا ہے جس کا سب سے زیادہ کاروبار ہوتا ہے. ایسا ہی. لیکن لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب غربت مسئلہ ہے، لوگ یہ کہتے ہیں جناب غریبی مسئلہ ہے، پیسے کے نہ ہونا مسئلہ ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے. یہ کس نے کہہ دیا کہ غربت مسئلہ ہے؟ مسئلہ جو دل کا سکون ہے وہ روح کے ساتھ اس کا تعلق ہے. جو ڈپریشن کا مسئلہ ہے وہ روح کے ساتھ تعلق ہے. مسئلہ اگر غربت کا ہوتا تو پیٹ پہ پتھر باندھ کے کبھی بھی غزوے نہ لڑے جاتے، غزوے نہ لڑے جاتے، کبھی بھی کامیابی حاصل نہ کی جاتی. کامیابیاں نہ حاصل کی جاتی. ٹھیک ہے. تو جتنے بھی یہ امیر لوگ ہیں، یہ جب ان کے پاس پیسہ آتا ہے، جب ان کے پاس چیزیں آتی ہیں تو یہ اللہ کے ذکر سے دور ہو جاتے ہیں. تو پھر آپ دیکھیں کروڑ پتی رات کو جو ہے نا وہ گولی نیند کی لے کر سوتا ہے. بالکل. اور غریب اس کو تو کانٹوں پر بھی نیند آ جاتی ہے. بالکل ایسا. ٹھیک ہے. وہ تو بھوکا بھی سو جاتا ہے. دھوکہ بھی صحیح. لیکن طرح طرح کے کھانے کھانے والے اس کے باوجود وہ رات کو ایک گولی کھا کر سوتے ہیں. کیا وجہ ہے؟ وہ اللہ رب العالمین کے ذکر سے دور ہے. دوسرے مقام پر اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. جو میرے ذکر سے اعراض کرتا ہے میں اس کی معیشت کو تنگ کر دیتا ہوں، میں اس کے سینے کو تنگ کر دیتا ہوں، میں اس کی روح کو تنگ کر دیتا ہوں. سب کچھ ہوتا ہے لیکن انسان کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی میں پریشان کیوں. پریشانی کوئی نہیں ہوتی، پھر بھی بندے کو ہوتا ہے کہ میں پریشان کیوں ہوں، میرے لیے سکون نہیں ہے. سکون نہیں. آپ اگر یہ جو امراء ہیں ان کے پاس جائیں، ان کو دیکھ کے سب کچھ زندگی کے لیے جو چاہے دنیا کا خرید سکتے ہیں، لیکن یہ کہتے ہیں ہمارے دل کو سکون نہیں. اب ایک بندے کے پاس ہر چیز میسر ہے، پھر اس کو سکون کیوں نہیں ہے؟ پتہ یہ چلا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. انہوں نے اللہ کے ذکر کو چھوڑ دیا، اللہ نے ان کو تنگ کر دیا، ان کی روح کی غذا نہیں ملی ان کو اور وہ پریشان ہو گئے. اب جتنے مرضی آپ ڈپریشن کے ڈاکٹروں کے پاس چلے جائیں، مارے نفسیات کے پاس چلے جائیں، جب تک آپ اپنی روح کو ذکر کے ساتھ نہیں جوڑیں گے جتنی مرضی میڈیسن کھائیں سکون نہیں ملے گا. مفتی صاحب سب سے بڑا ذکر کون سا ہے؟ سب سے اہم ذکر لا الہ الا اللہ. ٹھیک ہے. اس سے بڑا 5 وقت کی نماز پڑھنا یہ بھی اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا ذکر ہے. یہ تو فرض ہے نا. فرض ہے. یہ تو فرض ہے نا. اس کے بغیر تو کوئی چھٹکارا نہیں، کوئی اس کے بغیر کوئی گزارا نہیں ہے. ٹھیک ہے. ایک ذکر کی بات ہے لا الہ الا اللہ. اس کے بعد اب صاحب اگر یہ معاملہ ہوتا ہے نا کہ ماہر نفسیات ہی علاج کر سکتا ہے روح کا، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کا بہت بڑا جھوٹ ہے. اگر وہ علاج کر سکتا ہوتا تو کبھی خود کو گولی نہ مارتا اور اپنی بیٹی کو نہ مارتا. بالکل ایسے ہی. تو لہذا روح کے سکون کے لیے ہمیں قرآن کے ساتھ جڑنا ہوگا، ہمیں ذکر کے ساتھ جڑنا ہوگا. وہی مصنف پریشان ہونا چھوڑیے، جینا شروع کیجئے. انہوں نے خودکشی کر لی، انہوں نے خودکشی کی، اور دوسری جانب وہ جو کتاب آپ بتا رہے ہیں زندگی سے لطف اٹھائیں. اور وہ ہزاروں لوگ اس کو پڑھ کر اپنی زندگی کی ایک آغاز سے شروعات کر رہے ہیں. کیوں؟ اس کے اندر ان کے اپنے پریکٹیکل ہے، لیکن دوسری طرف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ زندگی کا معمول ہے، قانون ہے.